अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रेकोडेक के मामले की तहक़ीक़ात के लिए कमीशन बनाने की हिदायत की है। सरमायाकारी से मुताल्लिक़ आलमी अदालत ने हफ्ते के रोज़ रेकोडेक हरजाना केस में फ़ैसला सुनाया था कि पाकिस्तान को चिली और कनाडा की माइनिंग कंपनी टेथियान को तकरीबन $6 अरब का हरजाना अदा करना होगा। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान डॉक्टर फैसल ने कहा है कि करतारपुर राहदारी पर 80% मामला तय पा गए हैं। मज़ीद एक मुलाकात ज़रूरी होगी। और पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के हुक्काम ने पोलियो केसेस में इजाफे के पेश नज़र पीर से नई पोलियो मुहिम चलाने का ऐलान किया है। कोयटा में कोयले की एक कान में फंसे हुए 11 कारकुनों को निकालने के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने हाफिज सईद की जमानत क़ब्ल गिरफ्तारी मंजूर कर ली है। हुक्काम ने बताया है कि पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में नाले में तुग़यानी के बाइस लापता होने वाले अफराद में से किसी के भी जिंदा बचने की उम्मीद कम है। अफगानिस्तान का एक रेडियो स्टेशन तालिबान की धमकियों के बाद बंद कर दिया गया है। भारत ने चांद पर भेजा जाने वाला अपना खलाई मिशन तकनीकी खराबी की वजह से रवानगी से सिर्फ 1 घंटा कबल मुअख्खर कर दिया है। अमरीकी खलीजी साहिल से टकराने वाला शदीद तूफान बादुबारा मजीद अंदरून इलाकों की तरफ बढ़ गया है, लेकिन मिसिसिपी दरिया के साथ जुनूबी रियासती इलाकों में शदीद बारिशें हो रही हैं। और अमरीका के हुक्काम ने मुख्तलिफ शहरों में गैर कानूनी तौर पर क़याम पजीर तकरीबन 2000 तारिकीन वतन की गिरफ्तारियों के लिए छापे मारना शुरू कर दिए हैं। ये 3 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रेकोडेक के मामले की तहक़ीक़ात के लिए कमीशन बनाने की हिदायत की है। हुक्काम के मुताबिक कमीशन इस बात का तयन करेगा कि आलमी ट्राइब्यूनल के फैसले में मुल्क को जुर्माना क्यों हुआ और उसके ज़िम्मेदार कौन हैं। पाकिस्तान की हुकूमत ने रेकोडेक केस से मुताल्लिक़ आलमी ट्राइब्यूनल के फैसले पर मायूसी का इजहार किया है, ताहम टेथियान कंपनी की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश का भी खैर मक़दम किया है। सरमायाकारी से मुताल्लिक़ आलमी अदालत ने हफ्ते के रोज़ रेकोडेक हरजाना केस में फ़ैसला सुनाया था कि पाकिस्तान को चिली और कनाडा की माइनिंग कंपनी टेथियान को तकरीबन $6 अरब का हरजाना अदा करना होगा। फैसले के मुताबिक पाकिस्तान की हुकूमत को मुआहदे की पासदारी न करने पर $4 अरब हरजाना, जबकि सूद और दीगर अखराजात की मद में $2.25 अरब अदा करने होंगे, जो कि मजमूई तौर पर तकरीबन $6 अरब बनते हैं। टेथियान कंपनी ने इतवार के रोज़ कहा कि वो पाकिस्तान के साथ $6 अरब के हरजाने के फैसले पर मुज़ाकरात के लिए तैयार है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान डॉक्टर फैसल ने कहा है कि करतारपुर राहदारी पर 80% मामला तय पा गए हैं। मज़ीद एक मुलाकात की ज़रूरत होगी जिसमें तमाम मामला तय पा जाएंगे। वाघा बॉर्डर पर करतारपुर राहदारी के हवाले से पाकिस्तान और भारत के मुज़ाकरात के बाद ज़राए इब्लाग़ से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर फैसल का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस राहदारी को कॉरिडोर फॉर पीस करार दिया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मुक़द्दस मकामात पर जितनी जगह दस्तयाब है, ये जिस कदर मुमकिन हो सकता है, पाकिस्तान उस हद तक जाकर यात्रियों को सहूलत देगा। ये तादाद 2000, 5000 या 8000 कुछ भी हो सकती है। सूबे खैबर पख्तूनख्वा के हुक्काम ने पोलियो केसेस में इजाफे के पेश नज़र पीर से नई पोलियो मुहिम चलाने का ऐलान किया है, जिसमें 6 लाख से ज़ायद 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के क़तरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। गुज़श्ता दिनों खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में पोलियो के मज़ीद 4 केसेस सामने आए थे, जिसके बाद रवां साल मुल्क भर में पोलियो वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 45 हो गई है। हुक्काम के मुताबिक गुज़श्ता साल ये तादाद महज 12 थी। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने हाफिज सईद की जमानत क़ब्ल वक्त गिरफ्तारी मंजूर कर ली है, जबकि एक और केस में लाहौर हाई कोर्ट ने जमात उद दावा के सरबराह के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाने पर
محکمہ داخلہ پنجاب اور انسداد دہشت گردی محکمے سے جواب طلب کر لیا ہے۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ اور حکام نے بتایا ہے کہ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں نالے میں طغیانی کے باعث لاپتہ ہونے والے افراد میں سے کسی کے بھی زندہ بچنے کی امید کم ہے۔ اس بارے میں مظفر آباد سے ہمیں جو رپورٹ موصول ہوئی ہے وہ بھی آپ کے لیے پیش کریں گے۔ افغانستان کا ایک ریڈیو اسٹیشن طالبان کی دھمکیوں کے بعد بند کر دیا گیا ہے۔ سما نامی نجی ریڈیو اسٹیشن افغانستان کے صوبے غزنی کے لیے اپنی نشریات کرتا تھا، جسے اس کی انتظامیہ نے طالبان کی جانب سے مسلسل دھمکیوں کے بعد بند کر دیا ہے۔ ریڈیو اسٹیشن میں 3 خواتین بطور میزبان کام کر رہی تھیں، جنہیں کام سے روکنے کے لیے طالبان کے کمانڈر نے دھمکیاں دی تھیں۔ نجی ریڈیو اسٹیشن سما سیاسی، مذہبی، معاشرتی اور تفریحی نوعیت کے پروگرام نشر کر رہا تھا اور افغانستان کے وسطی صوبے غزنی میں گزشتہ 6 برسوں سے 2 مقامی زبانوں پشتو اور دری میں کام کر رہا تھا۔ سما ریڈیو کے ڈائریکٹر رمیز عظیمی نے خبر رساں ادارے رائٹرز کو بتایا کہ طالبان کمانڈر نے انہیں ریڈیو اسٹیشن میں خواتین کو نوکری دینے پر تحریری تنبیہ کی اور ٹیلی فون پر دھمکیاں دیں۔ بھارت نے چاند پر بھیجا جانے والا اپنا خلائی مشن تکنیکی خرابی کی وجہ سے روانگی سے صرف 1 گھنٹہ قبل مؤخر کر دیا ہے۔ چندریان 2 نامی خلائی مشن کی روانگی مؤخر کرنے کا اعلان بھارتی خلائی تحقیقاتی ادارے نے اتوار کی شب ٹویٹر پر کیا۔ بھارتی خلائی تحقیقاتی ادارے نے بتایا ہے کہ لانچنگ گاڑی میں فنی خرابی کے باعث احتیاطی تدابیر کے طور پر اس کی روانگی مؤخر کی جا رہی ہے۔ لانچنگ کی نئی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ امریکی خلیجی ساحل سے ٹکرانے والا شدید طوفان نے بعد دوبارہ مزید اندرون علاقوں کی طرف بڑھ گیا ہے، لیکن مسیسپی دریا کے ساتھ جنوبی ریاستی علاقوں میں شدید بارشیں ہو رہی ہیں۔ موسمی پیشگوئی کرنے والوں کو توقع ہے کہ طوفان بیری کی باقیات آرکنسا، ٹینیسی، میزوری اور مسیسپی کے علاقوں میں بارشیں برسا سکتی ہے۔ طوفان بیری ہفتے کے روز لوزیانہ پر حملہ آور ہوا تھا۔ اس وقت یہ اول درجے کا طوفان تھا اور نیو آرلینز کے براہ راست حملے سے بچ گیا تھا، لیکن ریاست میں بجلی منقطع ہو گئی اور ریاست کے کئی حصوں میں سیلاب آ گئے۔ امریکی حکام نے مختلف شہروں میں غیر قانونی طور پر قیام پذیر تقریباً 2000 تارکین وطن کی گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ البتہ تارکین وطن کے خلاف آپریشن کا دائرہ اب خاصا محدود ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غیر قانونی طور پر مقیم تارکین وطن کے خلاف اتوار سے کریک ڈاؤن کا اعلان کیا تھا۔ گزشتہ ماہ بھی انہوں نے ٹویٹر پر اسی نوعیت کے کریک ڈاؤن کا اعلان کیا تھا، لیکن بعد ازاں اسے ملتوی کر دیا گیا تھا۔ اس سے قبل ایک امریکی عدالت نے حکم دیا تھا کہ حالیہ دنوں میں 10 شہروں میں آنے والے سینکڑوں تارکین وطن خاندانوں کو واپس بھیجا جائے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق تارکین وطن اور ان کے وکلاء بڑے پیمانے پر پکڑ دھکڑ سے متعلق پہلے ہی چوکنا تھے، لیکن حکام کی جانب سے چند شہروں میں محدود پیمانے پر گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ امریکہ میں سرحدوں کے نگراں ادارے امیگریشن اینڈ کسٹم انفورسمنٹ کے قائم مقام ڈائریکٹر میٹ ایلبنز کے مطابق ایسے افراد جنہیں عدالت کی جانب سے بے دخل کرنے کے احکامات ہیں، ان کے خلاف ٹارگیٹڈ کارروائی کی جا رہی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کی متنازعہ ٹویٹس پر کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، جس میں انہوں نے ڈیموکریٹ پارٹی سے تعلق رکھنے والی غیر سفید فام خواتین ارکان کانگریس کو امریکہ چھوڑنے کا مشورہ دیا تھا۔ صدر ٹرمپ نے اتوار کو اپنی سلسلہ وار ٹویٹس میں ڈیموکریٹ سے متعلق خواتین اراکین کانگریس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہمیں گورننس وہ خواتین سکھانے کی کوشش کر رہی ہیں جن کا تعلق ان ممالک سے ہے جہاں کی حکومتیں مکمل تباہی کا شکار ہیں۔ یہ خواتین وہاں پر واپس جا کر وہاں کے مسائل حل کریں۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ یہ خواتین واپس چلی جائیں جہاں سے یہ آئی ہیں۔ ایران کے صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ تہران پر عائد عالمی پابندیاں اٹھا لے تو وہ اس سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ حسن روحانی نے اتوار کو ٹیلی ویژن پر نشر ہونے والے اپنے خطاب میں کہا کہ ہم مذاکرات پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔